माहे रबी अव्वल में हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत बासादत के सिलसिला में नादरा फैसलाबाद के ज़ेरे एहतमाम भी महफिल मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकाद किया गया, जिसमें मुफ्ती फरूक अल कादरी ने बयान करते हुए शुरका के ईमान को ताज़ा किया। मजीद तफसील इस रिपोर्ट में। नादरा फैसलाबाद के ज़ेरे एहतमाम महफिल मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकाद किया गया। इस मौके पर मुफ्ती फरूक अल कादरी, जोनल डायरेक्टर नादरा मोहम्मद सरफराज, गुलाम दस्तगीर, आबद शाह समेत दीगर ने शिरकत की। बाबरकत महफिल मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आगाज़ तलावत कुरान पाक से हुआ, जिसकी सादत कारी अहमद अली नईमी ने हासिल की।
नाखान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बारगाह रिसालत में गुलाह अकीदत पेश किए। इस मौका पर हाफिज अली हमजा, मोहम्मद बलाल नक्शबंदी, मोहम्मद अब्दुल्ला अफरीदी और मोहम्मद शहजाद हुसैन ने हदिया नात पेश किया। हुजूर आ गए हैं, हुजूर आ गए महफ़िल मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मुफ्ती फ़ारूक अल कादरी ने हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा बारे बयान करते हुए हाजरीन के दिलों को हजूर की मोहब्बत से मनवर किया। सिर्फ और सिर्फ एक हस्ती पर सादिक आती है, वो रसूलुल्लाह की जात है। बुराक पर बैठे जमीन की भी सैर फरमाई, आसमानों की भी सैर फरमाई। इस तरह की उसने बहुत सारी निशानियां की। मैं मुझे कहने दीजिए, बात यही है क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन है और हुजूर रहमतुल लिल आलमीन है। कायनात के हर जर्रे में हुजूर का फैजान और एक तरह की मार्फत है। हुजूर खुद फरमाते हैं, मा मिन शैइन इल्ला यअलमु अन्नी रसूलुल्लाह। कायनात की हर शय जानती है कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ। इसलिए जूं जूं वक्त गुजरेगा, हुजूर की अजमत और निशानात जाहिर होते रहेंगे। अब मैं इस टॉपिक को यहाँ रोक कर आपके सामने हुजूर की सीरत की एक दो दिलचस्प बातें रखना चाहता हूँ। एक बात, अस्मा बिनते यजीद अंसारिया एक सहाबिया हैं और इन्हें खतीबातुल अंसार कहा जाता है। मदीना शरीफ में जो अंसार साहबा थे उनमें ये खतीबा थी, औरतों में खिताब किया करती थी। इनसे ये हदीस मरवी है, ये रसूलुल्लाह से सीखती थी और औरतों में खिताब करती थी। कहती हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात इरशाद फरमाई, आपने फरमाया, अला उखबिरुकुम बिखियारिकुम, ऐ लोगों मैं तुम्हें बताऊं तुम में से सबसे अच्छा इंसान कौन है। साहबा ने अर्ज़ किया, सुलह फरमाई है, हुज़ूर ने इरशाद फरमाया, अल्लज़ीन इज़ा रुउ ज़ुकिरल्लाह, वो आदमी जिसको देखें, जिसके पास बैठें तो आपको अल्लाह की याद आ जाए, वो अच्छा आदमी। जो आपकी तवज्जो को, आपकी फीलिंग्स को अल्लाह की तरफ डाइवर्ट कर देना, वो अच्छा इंसान है। फिर तुम्हें अला उखबिरुकुम बिशिरारिकुम, क्या मैं तुम्हें बताऊं कि तुम में से शरीर घटिया और शर पसंद इंसान कौन है। उम्मत को बताया जा रहा है, सहाबा इकराम तो सारे उदूल और अल्लाह के प्यारे जन्नती हैं। जी या रसूल अल्लाह फरमाई, हुजूर ने तीन निशानियां बताई, हमें उस पे गौर करना है। पहली बात आपने इरशाद फरमाई, अल मशाऊन बिन नमीमती, ये हुजूर की पाकीज़ा सीरत थी। कैसे कैसे लोग प्यार किए, इसीलिए अरब फिलासफर भी कहने लगे, द लैंड ऑफ अरेबिया बिकेम नर्सरी ऑफ हीरोज़। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत और पाए
مبارک کی برکت سے عرب سرزمین ہیروز کی نرسری بن گئی، لیڈروں کی نرسری بن گئی، یہاں پر قائدانہ صلاحیت کے مالک لوگ تیار ہونا شروع ہو گئے۔ 1,24,000 کم و بیش صحابہ، سارے کے سارے اپنے اپنے فنون میں ماہر اور امام، صرف میرے آقا کی 10 سالہ زندگی کی یہ برکت ہے۔ اچھا فرمایا، میں تمہیں بتاتا ہوں شر پسند کون ہے۔ آج کل تو گورنمنٹ کے کاغذوں میں شر پسند تو داڑھی والے ہیں، مولوی ہیں شر پسند، لیکن حضور کیا فرما رہے ہیں؟ یہ آج کل نہیں، ہر گورنمنٹ کے دور میں ہی ایسا ہوتا ہے۔ شر پسند کون ہے؟ اس ایک حدیث کے مطابق، ویسے تو شر پسندوں کی اور بھی بہت ساری تعریفیں ہیں، جو تخریب کاری کرتے ہیں، قوم و ملک کا نقصان کریں، وہ بھی شر پسند ہے۔ میں المشاؤن بن نمیم، وہ آدمی جو ایک کی بات سن کر اپنی طرف سے تھوڑا سا مسالہ لگا کے دوسرے کے کان میں پہنچائے تاکہ ان دونوں کے درمیان فساد پیدا ہو، یہ پہلا انسان ہے جس کو حضور فرما رہے ہیں یہ شریر اور گھٹیا ہے۔ پہلے زمانے میں یہ ہم تانا مارتے تھے عورتیں نے کر دیا نے، لیکن اب مرد بھی ماشاءاللہ کسی سے پیچھے نہیں ہے۔ آفیسز میں بھی یہ بہت ہوتا ہے، اپنے افسر کے کان بھرنے کولیگ کے بارے میں تاکہ میں منظور نظر بن جاؤں۔ آپ منظور نظر نہیں بن رہے، کچھ وقت کے لیے ممکن ہے آپ کو عزت افزائی نصیب ہو، لیکن حضور کیا فرما رہے ہیں کہ یہ انسانوں میں سے گھٹیا ترین اور شریر انسان ہے۔ جس کو حضور گھٹیا ہونے کی سند دے دیں، کیا اس آدمی نے کامیابی پائی ہے یا لعنت کا توب اپنے گلے میں ڈال لیا؟ ایک تو یہ بات ذہن میں رکھیں، کبھی کسی کی منفی بات کسی کو نہ بتائیں، اچھی بات پہنچا دیں، خوبصورت بات پہنچا دیں۔ یہ ایک مومنانہ شان ہے، پتہ لگے یہ حضور کا امتی ہے، حضور یہ سکھاتے ہیں ہم کو۔ دوسری بات ارشاد فرمائی کہ المفسدون بین الاحبا، دو محبت کرنے والوں کے درمیان، ایک دوسرے کی عزت کرتے ہیں، دو دوست ہیں، ایک دوسرے کا احترام کرتے ہیں، یا میاں بیوی ہیں، وہ ایک دوسرے سے پیار کرتے ہیں، بڑا اچھا تعلق ہے، تو ایسی کوئی تیلی بیج میں لگا دیں کہ دونوں ایک دوسرے کے دست و گریبان ہو جائیں، ایک دوسرے سے بغض اور عداوت کرنا شروع کر دیں، ایک دوسرے کو دیکھنا تک گوارا نہ کریں، اس طرح کا دو محبت کرنے والوں کے درمیان جو آگ لگاتا ہے، فرمایا وہ بھی گھٹیا ترین آدمی۔ تیسری بات ارشاد فرمائی، الباغونا البرا العنت، یہ بھی آج کل بڑا مرض ہے۔ ایک آدمی کو کامیابی کے زینوں پر چڑھتے دیکھ رہے ہیں، ہمارے سامنے اوپر بڑھ رہا ہے، اس کو عزت کامیابی شہرت مل رہی ہے، اب کچھ لوگوں کو ہضم نہیں ہوتا، کچھ خاموش دشمن ہوتے ہیں، وہ کوئی نہ کوئی ایسی وجہ، ایسی بات، ایسا عیب تلاش کرنے کی جستجو میں رہتے ہیں، ملے تو میں اس کو گرا سکوں، اس کو ڈیمیج کر سکوں، اسے برباد کر سکوں۔ ایسے لوگوں کے مزاج بھی ہوتے ہیں۔ ویسے بھی اب جس دور میں ہم گزر رہے ہیں، ہر آدمی اپنی ذات میں ایک رپورٹر بھی بن گیا ہے، جہاں کہیں کوئی مسئلہ دیکھا فوراً موبائل نکالا، اس کو شوٹ کیا اور سوشل میڈیا پر ڈال دیا۔ اب یہ نہیں سوچتے کہ اس سے کتنا نقصان ہوگا، اس آدمی کی زندگی تباہ ہو سکتی ہے، برباد ہو سکتا ہے۔ اسلام تو ہمیں عیب پوشی کا حکم دیتا ہے، حضور کی تو شان یہ تھی کہ آپ عیب پوش تھے، آپ پردے رکھا کرتے تھے۔ چاہت یاد رکھیں، جب تک کسی کی ایسی غلطی نہ ہو جس سے اجتماعی طور پر ساری سوسائٹی اور قوم کا نقصان ہوتا ہو، ایسی غلطی نہیں ہے کسی کی، تو اس کے ذاتی عیب پر پردہ رکھنا چاہیے، یہ ہمیں حکم ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، من سترا سترہ اللہ، جس نے آج کسی کے عیب پر پردہ رکھا، کل قیامت اللہ اس کے عیبوں پر پردے رکھے گا۔
और जो आज किसी की इज्जत उतारेगा कल आलम महशर में सारों के सामने अल्लाह उसकी इज्जत को उतारेगा। आप देख लें सस्ता सौदा कौन सा वो कर दिया करें। तो हुजूर ने क्या फरमाया, बागून अल बुरा अल अनता, कि वो शख्स जो किसी दूसरे के ऐब को ढूंढ कर उसे जाहिर करे ताकि वो जलील हो जाए, ऐसी सोच और ऐसा अमल करने वाला शख्स फरमाया ये भी शरीर है, घटिया है, शर्म पसंद है। और आज की इस महफिल की मैं आखिरी बात बस आपसे गोश गुजार करने जा रहा हूँ, और ये भी बहुत अहम बात है। और हज़रत सैयदना इमाम अबू दाऊद सुलेमान बिन अशअस रहिमहुल्लाह, जिनकी सुनन अबी दाऊद सियाह सिद्दा में हदीस की किताब है, वो फरमाते हैं कि ये एक हदीस 1,00,000 हदीसों के बराबर है। वैसे उन्होंने 4 हदीसें पूरे ज़खीरा हदीस में से निकाली हैं और कहा है कि ये चारों हदीसें 1,00,000 हदीसों के बराबर है, उनमें से एक ये है। लेकिन इस हदीस को सुनने से पहले एक जुमला आपको बताना ज़रूरी है जो हुजूर ने हज़रत जरीर बिन अब्दुल्ला को बताया था। हज़रत जरीर बिन अब्दुल्ला ने इस्लाम कबूल किया तो हुजूर के हाथ में हाथ रखा तो सरकार ने इरशाद फरमाया कि जरीर मैं तुम्हें सिर्फ एक बात की नसीहत करूँगा, अन्नुस लिकुल्ली मुस्लिम, हर मुसलमान के साथ खैर खाही करना, अगर तुमने ऐसा किया तो मैं तुमसे राजी रहूंगा। ये आपको बात इसलिए बता रहा हूं, आपके पास मखलूक आती है अपने मसाइल लेकर, आने वालों को कभी बोझ ना समझिए, आने वाले को कभी अपने लिए तकलीफ का बायस ना समझिए। कभी आपका मिजाज होगा कि आप ठंडे होंगे, कभी काम की वजह से आपके मिजाज में ज़रा सख्ती होगी, कभी आप तंगी फील करेंगे, आने वाले को ना झिड़कना। याद रखना इसको आपने नहीं बुलाया, इसको अल्लाह ने भेजा है, अल्लाह ने उसको आपसे मुतालक एक हाजत में मुब्तला किया है, अब आपने उसकी हाजत पूरी करनी है। इसलिए ये खैरखाई है और मेरे मुस्तफ़ा फरमाते हैं जो खैरखाई करता है उससे मैं राजी होता हूँ। अब वो हदीस सुन लीजिए जो इमाम अबू दाऊद ने नकल की है। वो फरमाते हैं नबी अकरम रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, महफिल मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इख्तिताम पर मुफ्ती फरूक अल कादरी ने खसूसी दुआ करवाते हुए मुल्क व कौम के लिए दुआ खैर की।